हमारे यहाँ एक कन्फ्यूजन इंतहाई कॉमन है और वो ये कि सेकुलर नॉलेज इस्लामिक नॉलेज से डिफरेंट है और इस्लामिक नॉलेज वो सेकुलर नॉलेज से डिफरेंट है। यानी हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि एक इंसान अगर फिज़िक्स, केमिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, बॉटनी इनमें बहुत अच्छा है तो यकीनन ये इंसान मजहबी नहीं। और एक इंसान जो उसूल फ़िक़ह, उसूल तफसीर, तजवीद, कुरानिक, अरबिक और ये तमाम सब्जेक्ट्स पढ़ता है, यकीनन वो शख्स दुनियावी लिहाज से बहुत पीछे है। लेकिन क्या वाकई ही ऐसा है? जबकि कुरान में अगर आप देखें तो कुरान में ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से जुदा नहीं हैं। सेक्युलर नॉलेज आपके कुरान के अंदर आपको मज़ीद गहराई तक ले जाता है और कुरानिक नॉलेज वो आपकी दुनियावी उलूम में आपको इतना ज़्यादा आगे बढ़ा देता है कि बकिया तमाम स्टूडेंट्स की निस्बत आपका नॉलेज ज़्यादा हो जाता है। ये हम लोग हैं, हम दुनियावी लोग कि जिन्होंने वर्ल्ड ऑफ मॉरलिटी और वर्ल्ड ऑफ रिलीजन को सेपरेट कर दिया है, जबकि दीन में तो ऐसा कुछ भी नहीं। हमारी गलती क्या है कि हम अल्लाह ताला के आबिद तो बन जाते हैं, हम रिचुअल्स को तो पूरा कर लेते हैं, लेकिन हम अल्लाह के इबाद नहीं बनते। फ़र्क क्या है? एक आबिद इबादत करता है, उसने 5 वक्त की नमाज अदा कर ली, उसने रोज़ाना का कुरान पढ़ लिया, उसने सदका दिया, उसने साल भर में ज़कात अदा की, वो साहिब हैसियत था, उसने अल्लाह के घर का हज कर लिया। आबिद के ये काम है। लेकिन जब आपने नमाज अदा कर ली तो उसके बाद आप क्या हैं? वही डीलर कि जिसने हराम के माल को बहुत ज़्यादा बढ़ा रखा है और वो मज़ीद बढ़ाने के ज़राए ढूंढता है। जब आपने नमाज पढ़ ली तो आप कौन हैं? वो शख्स कि जिसको लोगों ने सूद दे देकर उससे अपने काम करवा लिए हैं। जब आपने नमाज पढ़ ली तब आप कौन हैं? वो बेईमान इंसान कि जो अपना ईमान खो चुका है? या आप कौन हैं? वो शख्स जो दुनिया के हुसूल में इतना अंधा हो चुका है कि उसे मालूम ही नहीं कि उसने अपनी आखिरत को बर्बाद कर लिया है। क्यों? क्योंकि आपने अपने रिचुअल्स के ऊपर इतना फोकस किया कि वो रिचुअल्स आपकी प्रैक्टिस तो रहे, लेकिन वो आपकी ज़ात के ऊपर असरअंदाज ना हो सके। लेकिन ऑन द अदर हैंड, अगर हम आबिद होने के साथ साथ इबाद भी थे, अब्द भी थे, तो हमारे अंदर क्या तब्दीली आएगी? अगर हमने अपने आप को अल्लाह ताला का ग़ुलाम बना रखा है, क्योंकि जो अल्लाह का ग़ुलाम होता है वो किसी और का ग़ुलाम नहीं होता, तो अगर हमने अल्लाह ताला का ग़ुलाम खुद को बना रखा है तो हमें क्या तब्दीली आती है? अल्लाह के ग़ुलाम में ये तब्दीली आती है कि जब वो नमाज़ पढ़ता है तो नमाज के बाद भले ही वो दुनिया का कोई काम कर ले, वो अपनी दुकान चला ले, वो बच्चों को पढ़ा ले, वो अपना कारोबार आगे लेकर चले, वो ऑनलाइन काम करे, वो ऑफलाइन काम करे, वो ऑन साइट कोई काम करे, वट जो भी वो करता है, उसे मालूम है कि मैंने इस काम में ज़रा भी बेईमानी की तो एक ज़ात है जो मुझे देख रही है, जिसके साथ मैं अभी अभी कलाम करके आया हूँ, मुलाकात करके आया हूँ, जिससे अभी अभी मैं कुछ मांग कर आया हूँ, जिसको अभी अभी मैं किसी बात पर शुक्रिया कह के आया हूँ। अब जो अल्लाह का ग़ुलाम है वो टेम्पररी नहीं होता, वो परमानेंट होता है, हमेशा ग़ुलाम होता है, हर स्टेट हर हालत में ग़ुलाम होता है। वो दुनिया का कोई भी काम करे, वो कोई भी सब्जेक्ट पढ़े, वो कोई भी किताब पढ़े, वो अल्लाह का ग़ुलाम है। उसे मालूम है कि मैं कुछ गलत पढ़ नहीं सकता, उसे मालूम है मैं कुछ गलत सुन नहीं सकता, मैं कुछ गलत बोल नहीं सकता। क्यों? क्योंकि मैं अल्लाह का ग़ुलाम हूँ और मुझसे पूछ होनी है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम दुनिया में कुछ गलत कर लें तो हमें ये डर लगता है कि मेरे मालिक ने मुझसे पूछना है, इसी तरह दुनियावी मालिक को तो बहुत सी चीज़ों का इल्म भी नहीं होता और हम बेखतर और बेखौफ ज़िंदगी बसर कर लेते हैं। लेकिन वो जो हमारा मालिक है उसे तो ये भी पता है कि कब कब मैंने छुप कर क्या कुछ किया।
تو اس سے تو عبد چھپا ہی نہیں سکتا. لہٰذا عبد اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت سنسیئر ہوتا ہے. تو اگر کوئی آپ سے یہ کہے کہ سیکولر نالج اور اسلامک نالج دونوں ڈیفرنٹ چیزیں ہیں تو وہ غلط کہے گا. اور یہ وہ کنفیوژن ہے جو آج ہمارے ہاں بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. آج کسی انسان کو اگر یہ کہہ دیا جائے کہ نہیں یوں کاروبار نہ کرو، دین منع کرتا ہے، نہیں تعلیمی ادارے میں یہ اصول نہیں ہونا چاہیے، دین منع کرتا ہے، تو آگے سے کیا سننے کو ملتا ہے کہ دین کو میرے کاروبار کے اندر مت لے کر آؤ. آج ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ایک انسان جو مولوی ہے وہ دنیاوی کسی میدان میں آگے بڑھ ہی نہیں سکتا، اور جس شخص نے دنیا کے علوم کو پڑھ رکھا ہے وہ دینی میدان میں مساجد میں آگے آگے نہیں ہو سکتا. جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں عبد بننے کا حکم دیا تھا. اللہ تعالیٰ نے تو کہیں کہا ہی نہیں کہ تم عبادت کر لینا، یا یہ تو کہا ہی نہیں کہ تم عبادات کو بالکل ترجیح نہ دینا اور تم دنیا میں لگے رہنا. اللہ تعالیٰ نے تو ایک بیلنسڈ اسٹیٹ میں رہنے کا حکم دیا تھا کہ انسان دونوں کو ساتھ لے کر چلے. کس نے کہہ دیا کہ جب ہم دنیاوی کاموں کو کر رہے ہوتے ہیں تو ہم حالت عبادت میں نہیں ہوتے؟ ہم ہوتے ہیں. جب نماز پڑھنے کے بعد آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں اور آپ کو یہ یاد ہے کہ میں اپنے ہر عمل پر جواب دہ ہوں، بھلے ہی آپ گوشت بیچ دیں، بھلے ہی آپ چھوٹی سی چھوٹی بچوں کی اشیاء بیچ دیں، بھلے ہی آپ کوئی معمولی سا کام کریں، آپ ایک ریڑھی لگا رہے ہوں لیکن آپ اس میں ذرا سی بھی اونچ نیچ نہ کریں، آپ ناپ تول میں کمی نہ کریں، یہ بھی آپ کی عبادت ہے. آپ پڑھا رہے ہیں ایمانداری سے، یہ بھی آپ کی عبادت ہے. آپ کسی کے ساتھ کوئی آن لائن بزنس کر رہے ہیں لیکن آپ بے ایمانی نہیں کر رہے. آپ کسی کے مینیجر ہیں لیکن آپ ذرا بھی بے ایمانی نہیں کر رہے، تو آپ عبادت کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے ریچولز کیسے جانے چاہیے اور آپ کے دنیاوی لین دین کیسے ہونے چاہیے. اگر آپ کی دونوں چیزیں بیلنس رکھ کر جا رہے ہیں تو بلا شبہ آپ عبد ہیں، آپ عباد الرحمن میں شامل ہیں. تو پھر ایک چیز کا تہیہ آج کر لیں کہ آپ نے سیکولر نالج اور اسلامک نالج دونوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں سمجھنا، بلکہ آپ نے دونوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے اور ان میں اتنا آگے بڑھ جانا ہے کہ کوئی انسان کل کو جب یہ کہے کہ یہ دو تو مختلف ہیں تو آپ اسے اپنی ذات سے ثابت کریں، اپنے الفاظ سے نہیں، کہ نہیں دیکھو مجھے دیکھو. آپ کا عمل یہ گواہی دے کہ نہیں سیکولر نالج ریلیجس نالج سے مختلف نہیں ہے، ہم نے مختلف کر کے غلطی کی ہے، ہم غلط ہیں اور ہمیں اپنی اصلاح کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں دنیاوی اور دینی دونوں ہی میدانوں میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.